खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मोदी के जुल्म सितम और नाकाम पॉलिसियों ने एक बार फिर से मोदी को दुनिया के सामने रुस्वा कर दिया है। भारत के ज़ेरे इंतज़ाम मकबूजा कश्मीर में होने वाले नाम नेहाद बल्दियाती इंतखाबात में मोदी सरकार को इबरतनाक शिकस्त का सामना है। मोदी मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं रहा। कश्मीरी मुस्लिम लीडरों ने मैदान मार लिया। शिकस्त का बदला लेने के लिए मोदी ने भोंडी हरकत कर डाली। कश्मीरी सियासी लीडरों को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया। पूरी दुनिया मोदी की शरंगेजियों पर बोल पड़ी है। मोदी इक्तिदार के काबिल नहीं है, इसे हटाया जाए। हर तरफ से ये आवाजें सुनाई दे रही हैं, जिस पर सख्त एक्शन लेने के लिए आलमी इदारों ने भी कमर कस ली है। कश्मीर में होने वाले हालिया इंतखाबात ने क्या साबित किया और आने वाले दिनों में क्या कुछ होने वाला है, इसकी तफसील आज की इस वीडियो में बयान की जाएगी। मगर हस्बे रिवायत आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारी वीडियोस को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई जरूर किया कीजिए। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मकबूजा जम्मू कश्मीर की नीम खुद मुख्ताराना हैसियत के ज़ामिन भारतीय आइन के आर्टिकल 370 और मकामी शहरियत के तहफ़्फ़ुज़ के आर्टिकल 35A की मनसूखी के बाद पहले इंतखाबात हुए। ज़िलाई तरक्याती काउंसिलों के लिए होने वाले ये इंतखाबात 28 नवंबर से 19 दिसंबर तक 8 मरलों में मुनक्किद हुए। भारत के इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जम्मू कश्मीर के 20 इजला में रजिस्टर्ड 60 लाख वोटरों में से 51% ने 280 ज़िलाई नशिस्तों के इंतखाब में हिस्सा लिया। ताहम इंतहा पसंद बीजेपी हुकूमत को बड़ा झटका लगा। मकबूजा कश्मीर के नाम नेहाद बल्दियाती इंतखाबात में मोदी सरकार को इबरतनाक शिकस्त का सामना है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात में मोदी मुखालिफ सियासी इत्तेहाद ने वसी तर कामयाबी हासिल करते हुए 280 में से 112 नशिस्तें हासिल कर ली हैं। भारतीय हुकूमती जमात भारतीय जनता पार्टी बीजेपी ने 74 और कांग्रेस ने 26 नशिस्तें हासिल की। मकबूजा कश्मीर के इलेक्शन कमीशन का कहना है कि 20 इजला में तकरीबन 60 लाख रजिस्टर्ड वोटरों में से 51% ने अपना हक़ राहदही इस्तेमाल किया। मोदी मुखालिफ सियासी इत्तेहाद मकबूजा कश्मीर में दाखिली खुद मुख्तारी का हामी है। दूसरी जानिब तहरीक आज़ादी से खौफजदा बीजेपी हुकूमत की मकबूजा कश्मीर में जालमाना कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। भारतीय फौज ने हुर्रियत रहनुमाओं, इंसानी हकूक के कारकुनों और नौजवानों समेत सैकड़ों अफराद को गैर कानूनी हिरासत में ले लिया है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक मोदी की बेलगाम फौज ने श्रीनगर समेत मुख्तलिफ इलाकों में छापे मारे। हुर्रियत रहनुमा गुलाम अहमद गुलजार, मौलवी बशीर अहमद और अब्दुल रशीद लोन को हिरासत में ले लिया गया। भारतीय फोर्सेस ने जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के रहनुमा मोहम्मद यासीन बट, इंसानी हकूक के कारकुन मोहम्मद एहसन, जमात इस्लामी के रहनुमा फारूक अहमद और दीगर अहम रहनुमाओं को भी गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार कर लिया है। इसके अलावा मुख्तलिफ इलाकों से नौजवानों को भी हिरासत में ले लिया गया है। वादी के इंतखाबी नताइज के मुताबिक नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती की पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की क़यादत में बड़ा इत्तेहाद उभरा है, जिसे 7 जमाती गबकर अवामी इत्तेहाद का नाम दिया गया है। सबसे दिलचस्प अमर यह है कि बीजेपी को वादी के मुस्लिम अक्सरियत इलाके में से सिर्फ 3 नशिस्तें मिली और ज्यादातर नशिस्तें जम्मू कश्मीर के गैर मुस्लिम अक्सरियती इलाके से हासिल हुई। अगरचे गुबकर अवामी इत्तेहाद ने आर्टिकल 370 की बहाली के लिए जदोजहद के नाम पर वोट हासिल किए, मगर इन बल्दियात को महज मकामी तरक्की के मंसूबों के इख्तियारात हासिल होंगे। इनके जरिए कोई सियासी एजेंडा आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। जिन कश्मीरी जमातों ने इंतखाबी अमल को यकसर मुस्तरद कर दिया, उनका मौक़िफ़ है कि जम्मू कश्मीर की रही सही सियासी और जोग्राफियाई हैसियत के खात्मे के बाद किसी भी इंतखाबी अमल को तस्लीम करके उसमें गैर मशरूत हिस्सा लेना मोदी हुकूमत के कश्मीर से मुतल्लिक किए गए इक़दामात को जायज़ तस्लीम कराने के बराबर है। जबकि भारतीय सुप्रीम कोर्ट में मोदी हुकूमत के इक़दामात को चैलेंज करने वाली दरखास्तें अब तक ज़ेरे इल्तिवा हैं। हत्ता के एहतिजाज के इन तरीकों पर भी मुकम्मल पाबंदी है, जिनकी इजाज़त और ज़मानत खुद आइन में मौजूद है। मोहतरम नाज़रीन, मकबूजा वादी में होने वाले हालिया इंतखाबी अमल में हिस्सा लेने वाली जमातों का यह भी कहना है कि रियासत के साथ भारत जिस तरह नौ आबादियाती अंदाज का सलूक कर रहा है और जिस तरह रियासत की मकामी आबादी का तनासुब तेजी से तब्दील करने के लिए बैरूनी लोगों को बाउजलत डोमिसाइल जारी किए जा रहे हैं और जिस तरह रियासत की ज़मीन और अमलाक की खरीदो फरोख्त गैर कश्मीरी भारतीय बाशिंदों और कंपनियों के लिए खोल दी गई है, इसकी मज़ाहमत की बजाय मुसल्लत करदा इंतखाबी अमल में हिस्सा लेना कश्मीर और इसके काज को फरोख्त करने के काम में बिला शर्त आलाकार बनने के सिवा कुछ नहीं।
جن مقامی جماعتوں نے ان انتخابات میں حصہ لیا ہے انہیں کشمیری خود مختاری سے زیادہ اپنا اقتدار عزیز ہے، بھلے اس کے حصول کے لیے کیسی ہی ذلت کیوں نہ اٹھانی پڑے۔ دوسری جانب جن جماعتوں نے ان بلدیاتی انتخابات میں احتجاجاً حصہ لیا ان کا موقف ہے کہ خالی میدان چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ بھارتی حکومت اپنی مرضی کے ہاں میں ہاں ملانے والے امیدوار جتوا کر ایک متبادل طفیلی قیادت کو پروان چڑھائے تاکہ کشمیری خود مختاری کی بحالی کے لیے رہی صحیح آوازیں بھی دم توڑ جائیں۔ اگر ان انتخابات میں خود مختاری کی بحالی کی حامی جماعتوں کو کامیابی حاصل ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کو واضح طور پر پیغام جائے کہ کشمیریوں کی اکثریت نہ صرف دہلی حکومت کے یک طرفہ اقدامات مسترد کرتی ہے بلکہ اپنی چھنی ہوئی خود مختاری کی مکمل بحالی بھی چاہتی ہے، جبکہ حریت کانفرنس کا موقف یہ ہے کہ جب تک کشمیریوں کا آزادی کے ساتھ اپنی قسمت کا فیصلہ کرنے کا حق تسلیم نہیں کیا جاتا تب تک کوئی بھی انتخابی مشق بے معنی تھی اور بے معنی رہے گی۔ یہاں سمجھنے والا سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ پہلے تو یہ فیصلہ ہو کہ کشمیری چاہتے کیا ہیں، اس کے بعد ہی کوئی بھی انتخابی عمل قانونی اور جائز قرار پا سکتا ہے۔ معزز ناظرین گرامی، اگر اس انتخابی عمل کو مودی حکومت کے منصوبہ سازوں کی نگاہ سے دیکھا جائے تو قطع نظر اس کے کہ ان بلدیاتی انتخابات میں کون جیتا یا ہارا، اس میں 51% ووٹ پڑنا اور بھارت نواز مگر مودی مخالف کشمیری جماعتوں کا بھرپور طریقے سے حصہ لینا ایک بڑی اسٹریٹجک کامیابی ہے۔ اس پوری مشق کو مودی حکومت کشمیر میں اب تک کیے گئے انتظامی اقدامات کی بھرپور عوامی توثیق کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کر رہی ہے۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ اس سارے کھیل میں خود وادی کی مسلمان اکثریت کہاں کھڑی ہے؟ پاکستان، ایران، ترکی اور ملائیشیا کو چھوڑ کے باقی مسلم دنیا بالخصوص عرب دنیا اب کشمیریوں کے لیے کسی بھی اہم فورم پر زبانی جمع خرچ کے لیے آمادہ نہیں ہے۔ اب کشمیریوں کے لیے کسی بھی اہم فورم پر زبانی جمع خرچ کے لیے بھی آمادہ نہیں، جبکہ مقبوضہ کشمیر میں معمول کی سیاسی سرگرمیوں کی بھی اجازت نہیں۔ مسلح آزادی پسندوں کو کچلنے کے لیے طاقت کا بے دریغ استعمال پہلے سے کئی گنا بڑھ گیا ہے۔ کشمیری میڈیا کو مین سٹریم مودی نواز بھارتی میڈیا کے ذریعے مکمل لاتعلقی کی غار میں دھکیل دیا گیا ہے۔ کشمیریوں سے ہمدردی رکھنے والے بھارتی اہل فکر و دانش کو ریاست میں آمد و رفت یا سیاسی و سماجی رابطے کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ بھارت نواز اور بھارت مخالف کی تمیز کیے بغیر تمام مقامی سیاسی جماعتوں اور تنظیموں کے سیاسی ورکرز یا تو نظر بند ہیں یا مقدمات میں جگڑے جا چکے ہیں یا پھر روپوش ہیں۔ اس سارے کھیل میں وادی کے اندر موجود مسلم سیاسی قوت کو متحد ہونا ہوگا، وگرنہ جنت نظیر وادی کسی صورت آزادی کا سورج نہیں دیکھ سکے گی۔ معزز دوستو، دوسری جانب کسان کش قوانین کے خلاف بھارت بھر میں کسانوں کا احتجاج جاری ہے۔ نئے زرعی قوانین کو اپنے روزگار کے لیے خطرہ قرار دے کر احتجاج کرنے والے کسانوں نے کہا ہے کہ وہ شدید سردی کے باوجود دن رات اپنا دھرنا جاری رکھیں گے۔ بھارتی ریاستوں پنجاب، ہریانہ، راجستھان اور اتر پردیش کے کسانوں نے کئی ہفتوں سے ملک کی اہم شاہراہوں پر دھرنا دے رکھا ہے۔ کسانوں کا مطالبہ ہے کہ نئے زرعی قوانین منسوخ کیے جائیں۔ خیال رہے کہ اب تک 40 سے زائد مظاہرین شدید سردی اور ٹریفک حادثات کے باعث ہلاک ہو چکے ہیں۔ ان حالات سے ثابت ہوتا ہے کہ مودی کا بھارت آنے والے دنوں میں بدترین بغاوتوں کا گڑھ بننے جا رہا ہے اور کشمیر کے حوالے سے بھی اہم خبریں نکل کر سامنے آنے والی ہیں۔ جی تو پیارے دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔